अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। कैसे हैं नाजरीन, आप तमाम भाई खैर आफियत से होंगे। दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे और खुश रखे, शादो आबाद रखे। दोनों जहान की दौलतों से आप सभी को अल्लाह पाक माला माल फरमाए। दोस्तों, मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की एक क्लिप में बहुत ही प्यारी आपकी खिदमत पर पेश करूँगा कि नमाज के अंदर जो ख्यालात पैदा होते हैं, क्यों होते हैं, किस बिना पर होते हैं। आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए देर ना करते हुए इस बयान को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर कीजिए। चलिए बयान शुरू करते हैं। मैं यहाँ चंद बुजुर्गों की बात बता दूँ। अल्लाह वाले क्या दुनिया में उन्होंने कुछ हासिल नहीं किया। मखदूम अली शाह मीना रहमतुल्लाह ताला अलैह, मोहम्मद शाह मीना रहमतुल्लाह, लखनऊ के बड़े बुजुर्ग, उनकी सीरत में मैंने पढ़ा। जानते हैं इबादत भी कैसे करते थे जी। अल्लाह अकबर। रात के वक्त खुली दीवार जो होती, कंपाउंड जैसे होता है, दीवार के ऊपर खड़े हो जाते जी, थे। बेशक इबादत के लिए खड़े होते थे। इधर भी नीचे, इधर भी नीचे, माशाल्लाह, बीच में दीवार है। खड़े खड़े इबादत करते थे रात तक। लोग कहते कि हुजूर मस्जिद है, नीचे सहन है, आराम से करें। कहते जब आराम मिलता है तो नींद आ जाती है, आराम मिलता है तो नींद आ जाती है। मैं दीवार पर खड़ा होता हूँ और रात को नींद आती है तो कभी कभार दीवार से गिर जाता हूँ। तो कहा गिर जाते हैं फिर भी खड़े होते हैं। कहा हाँ, जो जिस्म गाफिल होगा उसकी सजा यही है कि वो दीवार से गिराया जाए। जो अपने मौला से गाफिल हो उसकी सजा यही है कि उसे गिराया जाए। ये अल्लाह वाले थे जो लम्हे भर के लिए गाफिल होते तो अपनी जिस्मों को सजा दे देते थे। हज़रत सैयदना अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह ताला अलैह, ये हमारे सिलसिले कादरिया के बड़े बुजुर्ग हैं। बहर शिबली शेर हक दुनिया के कुत्तों से बचा, एक कारक अब्द वाहिद बेरिया के वास्ते। हम शजरा में पढ़ते हैं उनका नाम। हज़रत अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह अलैह बगदाद शरीफ के बुजुर्ग हैं। सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पड़ोस में दफन है। आप जब रात को जिक्र इलाही के लिए खड़े होते या इबादत के लिए खड़े होते, एक मर्तबा ऐसा हुआ कि आपको झपकी आई, नींद आई। यहाँ तो लोग रात तो छोड़े, जुम्मा में सोते हैं। बहुत सारे लोग तो जुम्मा में अपनी नींद कंप्लीट करके आते हैं। पता ही नहीं चला कि इमाम कब खड़ा हुआ, इकामत कब हुई, खुतबा तो पूरा नींद में चला गया। वल्लाहु आलम सोते हैं या फिर कश्फ करते हैं, मुराकबा करते हैं, चौथी मंजिल पर पहुँचते होंगे। अजीज़ान गिरामी, ये वो दिल सोता है जिसे अपने रब ताला की तरफ तवज्जो नहीं होती। वो आया है रस्म अदा करने के लिए, वो आया है लोगों के दिखावे के लिए। दिल की तवज्जो और दिल की हुजूरी हो तो नींद कहाँ की। हजरत अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह ताला अलैह रात के वक्त झपकी आ गई, थोड़ा सा ऊंघ आई। क्या किया जानते आप? वो खड़े हुए। पहली मर्तबा रात में ऐसा हुआ कि मुझे ऊंघ आ गई। कैसा हुआ? उसके बाद गए, सुरमा लगाने की सलाई लेकर नमक में फेरा और नमक पूरा आंखों में लगा। आंखों में नमक लगाते, क्या बात है। जरा लगा करके देखो अपनी आंखों में नमक, क्या हालत हो। सैयदना अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह अलैह की आंखों से खून रसता था, खून रिसता था, टपकता था। और इसी हालत में वो इबादत करते थे। लोगों ने पूछा क्या ये इस तरह से करना सही है आपका? अपनी आंखों को आपने नमक में डाल दिया। वो हंसते थे। कहा ये गाफिल आंखों की तो बहुत छोटी सजा है, बहुत छोटी सजा है कि मैंने नमक फेर दिया। अगर इसी तरह जिंदगी भर गाफिल रही तो इसमें तो आग की सलाइयां फेरी जाएंगी जी, आग की सलाइयां फेरी जाएंगी। मैं तो नमक फेर रहा हूं। अजीज़ा ने गिरामी वो कहा, कहाँ हो तुम, किस जगह पर खड़े हो आज? अपना मकसद जिंदगी को तो समझ लो। मुझे क्यों पैदा किया था रब ताला? क्या इसीलिए कि लोगों के ताने, लोगों को की जासूसी में मैं अपनी पूरी जिंदगी गुजार दूं? किसके घर में क्या पक रहा है वही बात करते बैठा रहूं? किसकी बीवी कैसी है वो डिस्कस करता बैठा रहूं? किसके घर में अभी कितने शादी के लोग हैं वो डिस्कस करता बैठा रहूं? किसकी दुकान ठप पड़ रही है ये डिस्कस करता बैठा रहूं? तुम्हारी जिंदगी इसीलिए है। पूरी दुनिया भर के गिल्ले ताने और शिकवे, गीबत, चुगलियां इसके लिए है। मेरे अजीज़ों, अपनी ज़िंदगी का मकसद समझो और
آج کے بعد یہ طے کر لو کہ میں دکان میں ہوں کہ مکان میں ہوں کہ راستے پر ہوں، لوگوں کی عیب جوئی کرنے سے بہتر ہے کہ میں اللہ کو سبحان تو کہوں، میں کہوں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اعظم شانک، اے اللہ تو کتنا بلند ہے، تیری شان کتنی بڑی ہے۔ لیکن اس کی تعریف میں جتنے جملے نکلے وہ تمہاری نیکیوں کے پلے کو اتنا بھر دیتے ہیں کہ قیامت کے دن تم فخر کے ساتھ اٹھائے جاؤ۔ اپنے ان اوقات کو فضولیات میں نہ برباد کرو، فضولیات میں نہیں۔ اب آخری بات میں ایک عرض کر دوں، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک وصیت مجھے یاد آتی ہے، دنیا میں ہم جو کچھ بھی کر لیں یہ یہیں رہ جائے، جتنا بھی ہوں۔ آپ نے 2 وصیتیں کی تھی اپنے انتقال سے پہلے، کہا میری قبر چھوٹی بنانا، بس بہت زیادہ لمبی چوڑی نہیں، چھوٹی سی، اتنی کہ ایک کروٹ بھی نہ ہو، چھوٹی قبر بنا کر کے مجھے دفن کرنا۔ دوسری وصیت، مجھے سادہ سا کفن کپڑا دینا، عام لباس میں مجھے دفن کر دینا، کفن دینا۔ جبکہ حدیث پاک میں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کفنوا موتاکم باحسن اثوابکم، اپنی میتوں کو اچھے سے اچھا کفن دو، جتنا وہ عید بقرعید میں قیمت کا کپڑا پہنتے تھے اتنی قیمت کا کپڑا انہیں کفن میں دو۔ یہ مسئلہ ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وصیت، یہ ان کا تقویٰ ہے۔ فرمایا چھوٹی قبر میں مجھے دفن کر دو، سادے کفن میں مجھے ملبوس کر کے دفن کر دو۔ پوچھا گیا لوگوں نے آپ سے کہ ایسا آپ کیوں فرما رہے ہیں؟ توجہ چاہتا ہوں، یہی 2 چیزیں ہمیں ہمارے مقصد تک لے جا سکتی ہیں۔ فرماتے ہیں اے لوگو، اگر تم نے مجھے امیر المومنین سمجھ کر کے، بڑا سمجھ کر کے بڑی لمبی چوڑی قبر کھود دی، شاندار قبر بنا کر کے دفن کیا، ہونا کیا ہے؟ تم دفن کر کے ادھر جاؤ گے، اگر میرے اعمال میں ایک بھی عمل میں میں پکڑا گیا تو یہ تو پوری چوڑی قبر بھی دبا کر کے میری ہڈی پسلیاں توڑ دے گی، دیواریں دبائیں گی، کیونکہ حدیث پاک میں ہے وقتۃ القبر حق، قبر کا جھٹکا دینا حق ہے، ہر ایک کے ساتھ ہوگا۔ سیدنا عمر فاروق فرماتے ہیں یہ قبر کی دیواریں تو ہڈی پسلیاں توڑ دیں گے اگر میں کسی عمل میں پکڑا گیا۔ اور رہی بات چھوٹی قبر تم کھود کر کے مجھے دفنا رہے ہو، اگر مولا تبارک و تعالیٰ کے ہاں میں پاس ہو گیا، میرے اعمال نکل گئے، تو تمہارے کھودنے کا کیا، اللہ اتنی کشادہ کرے گا کہ جہاں تک نگاہ جائے وہ تو تم کھود بھی نہیں سکتے، اتنی بڑی میری قبر بن جائے گی۔ اسی لیے میری قبر کا دار و مدار زندگی کے اعمال پر ہے، تمہارے بنانے پر نہیں، تم چاہے جیسی بھی بناؤ۔ اور دوسری بات کفن کی، چلو تم نے بہت مہنگا کفن مجھے پہنا دیا، حضرت عمر فرماتے ہیں اگر میں پکڑا گیا، میرا عمل کوئی اللہ کی بارگاہ میں گرفت میں آیا، تو تم نے چاہے جتنا بھی مہنگا کفن دیا ہو یہ سب کھینچ لیا جائے گا، سب سڑا دیا جائے گا، ختم کر دیا جائے گا۔ اور اگر تم نے ہلکا کفن بھی دے دیا مجھے، سستا کفن بھی دیا، لیکن مولا کو میرے اعمال پسند آ گئے تو وہ تو مجھے جنتی لباس پہنائے گا۔ سارا دار و مدار میرے اعمال پر ہے۔ اسی طرح میرے عزیزو، تمہاری عمدہ کوٹھیاں، تمہارے عمدہ بنگلے اور تمہارے بڑے بڑے جنازے، چاہے لاکھوں کے خرچ کے ساتھ تم نے اپنی میتوں کو دفن کا انتظام کیا ہو، کچھ نہیں ہونا ہے۔ تمہاری زندگی کا سارا دار و مدار یہی چند دن ہے جو تم اللہ کو منانے میں لگا دو گے۔ اٹھاؤ اپنی تسبیحاں، اٹھاؤ اپنی تسبیحات اور اللہ رب العزت کے نغمے گاؤ۔